खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको शालोम। हम अक्सर चीज़ों में खुशियाँ तलाश करते हैं। कई लोग प्रॉपर्टियों में, कई लोग ओहदों में, कई लोग पैसों में खुशियाँ ढूंढने की कोशिश करते हैं। और अगर पैसे जाते रहते हैं तो उदास हो जाते हैं, चीज़ें जाती रहती हैं तो उदास हो जाते हैं। या चीज़ों की खातिर हम कई लोग खुदा को भी छोड़ देते हैं, बहन भाइयों को छोड़ देते हैं। लेकिन हकीकी खुशी का राज क्या है? मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह था और वो बादशाह सब कुछ उसके पास, हीरे जवाहरात, महल, नौकर चाकर, फौज, ताकत, सब कुछ, लेकिन वो खुश नहीं रहता था। हर वक्त दुखी, हर वक्त परेशान, वो डिप्रेशन का शिकार था। तो उसने बड़े बड़े नजूमियों को बुलाया कि मेरी इस बीमारी का इलाज करो, मुझे बताओ मैं क्या करूं ताकि इस दुख से, इस डिप्रेशन से आज़ाद हो जाऊं। बहुत लोग आए, कोई भी उसका ये इलाज ना कर सका। वहाँ एक बुज़ुर्ग हस्ती थी, उसे पता चला, वो बादशाह के पास गया। बादशाह सलामत, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। उसने कहा आप क्या कर सकते हैं, कैसे मेरे इस दुख का इलाज करेंगे? बादशाह सलामत, आप किसी ऐसे शख्स की कमीज़ पहने जो बहुत ज़्यादा खुश है और आपके अंदर खुशी आ जाएगी। बादशाह के लिए कौन सी मुश्किल थी? उसने हुक्म दे दिया अपने नौकरों को, जाओ ऐसे शख्स की तलाश करो। अब उसके नौकर गए, बड़े बड़े महलों में, बड़े बड़े अमीर घरानों में भी गए, कोई खुश नहीं था। जिनके पास सब कुछ था, खुश नहीं था। गरीबों के पास से भी गए, वो भी खुश नहीं थे। उसकी सारी की सारी बादशाही में कोई शख्स भी खुश नहीं था। सब कुछ होने के बावजूद कोई खुश नहीं था। वहाँ वो अपनी उस बादशाही से बाहर निकल गए और एक शख्स को देखा जो एक झोंपड़ी में पड़ा, बहुत खुश, कह ला रहा था, ऊंची ऊंची हंस रहा था, बहुत ज़्यादा खुश नजर आ रहा था। वो उसके पास गए, बाबा जी आप वाकई खुश हैं? हाँ मैं बहुत खुश हूँ। अच्छा तो मेहरबानी करके हमारी मदद करें। हम आए हैं, बादशाह ने हमें भेजा है कि आप अपनी शर्ट, अपनी कमीज़ हमें दें ताकि बादशाह पहने और उसको भी ये खुशी हासिल हो। उसने और ऊंची ऊंची हंसना शुरू कर दिया। आखन लगा मेरे को तो कमीज़ भी कोई नहीं। वो बड़े हैरान हुए, इस शख्स के पास कमीज़ भी नहीं है, फिर भी खुश है, कुछ भी नहीं है, खुश है। वापस गए बादशाह के पास। बादशाह ने पूछा लाए हो वो कमीज़? मिल गया वो शख्स। ऐसे ही बादशाह ने सवालात उनसे पूछे, बताओ क्या किया? उन्होंने कहा बादशाह सलामत, हम पूरी बादशाही में गए हैं, कोई भी शख्स खुश नहीं मिला। लेकिन एक शख्स, वो भी आपकी बादशाही से बाहर, वो शख्स खुश मिला है। उसकी कमीज़ लाए हो? बादशाह सलामत, वो जो शख्स खुश है उसके पास कमीज़ भी नहीं है। बादशाह बड़ा हैरान हुआ, कहने लगा मेरे पास सब कुछ है, महल है, नौकर है, चाकर हैं, हीरे जवाहरात, ताकत है, फौज है, सब कुछ है। उस सब कुछ होने के बावजूद मैं खुश नहीं हूँ, और ये शख्स इसके पास कुछ भी नहीं है, कमीज़ भी नहीं है, फिर भी खुश है। उसने कहा कि खुशी किसी और चीज़ में है। उस बुज़ुर्ग हस्ती को अपने पास बुलाया। उसने कहा बाबा जी आप बताएं, आप क्यों खुश हैं, कैसे खुश रह सकते हैं? आपके पास तो कुछ भी नहीं है तो आप खुश हैं। उसने कहा बादशाह सलामत, हकीकी खुशी चीज़ों में नहीं है, महलों में नहीं है, प्रॉपर्टियों में नहीं है, ताकत में नहीं है, हीरे जवाहरात में नहीं है। हकीकी खुशी खुदावंद यीशु मसीह में है। उसको निजात दहिंदा मानना और चीज़ों से डिटैच हो जाना, चीज़ों से आज़ाद हो जाना, इन चीज़ों से आज़ाद होने में खुशी है। तो मैं आपको बादशाह सलामत मशवरा देता हूँ, अगर आप अपने इस गम का, इस डिप्रेशन का इलाज चाहते हैं तो मेरी एक बात माने। बादशाह ने कहा कौन सी बात? आप अपनी चीज़ें बांटना शुरू कर दें, गरीबों को दें, लाचारों को दें,
مسکینوں کو دیں، بیواؤں کو دیں، اپنی پراپرٹی، اپنی چیزیں ان کو بانٹ دیں، گارنٹی دیتا ہوں آپ کے اندر حقیقی خوشی آ جائے گی، کیونکہ ان غریبوں کے اندر خدا چھپا ہوا ہے۔ خداوند نے کہا کہ جب تم نے ان چھوٹوں میں سے کسی ایک کے ساتھ کیا تو میرے ساتھ کیا۔ ان غریبوں میں خدا کا چہرہ ہے، خدا ان میں بستا ہے۔ آپ بانٹنا شروع کر دیں۔ تو بادشاہ نے اس بزرگ کی بات مانی اور اپنی چیزیں غریبوں کی مدد شروع کر دی، مسکینوں کی مدد، بہت سے یتیموں کو پالنا شروع کر دیا۔ اس طرح اس نے اپنا مال بانٹنا شروع کر دیا اور اس کا غم خوشی میں بدل گیا۔ حقیقی خوشی اسی میں ہے کہ ہم خدا کو اول درجہ دیں اور اس کے لوگوں کو پیار کریں، خدا کو پیار کریں، اس کے لوگوں کو، اور جو کچھ ہمارے پاس ہے اسے بانٹیں۔ چیزوں کو سنبھال کے پکڑ کے رکھنا، تھام کے رکھنا، اس میں خوشی نہیں بلکہ آپ کے اندر ڈپریشن چیزوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جیسے ایک نوجوان مسیح کے پاس آیا تو اس نے کہا خداوند یہ لکھا ہے، حوالہ مقدس متی کی انجیل اس کا 19واں باب اور 16ویں آیت میں ہے۔ یہ شخص جب مسیح کے پاس آیا بڑے جوش کے ساتھ، نوجوان، میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں؟ اسی نے کہا حکموں پر عمل کر، تو چوری مت کر، جھوٹی گواہی نہ دے، ماں باپ کی عزت کر، یہ سارے۔ میں تو بچپن ہی سے ان پر عمل کرتا آیا ہوں۔ اچھا، مسیح نے اس کی طرف دیکھا، ایک چیز کی تجھ میں کمی ہے۔ اب وہ سننے کے لیے جا اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے، آسمان پر خزانہ ملے گا۔ یہ بات سنتے ہی وہ شخص بہت غمگین ہو گیا، کیونکہ اس کی بہت دولت تھی۔ دولت کے ساتھ اٹیچمنٹ غم لاتی ہے، اور اس غم سے صرف اور صرف خدا ہمیں آزاد کرتا ہے جب ہم ان چیزوں سے ڈیٹیچ ہو جاتے ہیں۔ یہ چیزیں خدا اس لیے نہیں ہم دیتا ہے کہ ہم اپنے پاس رکھیں، بانٹیں، دیں، اچھے کاموں کے لیے استعمال کریں۔ ہم نے دیکھا جن کلام میں جہاں لوگوں نے اپنی چیزوں کو، پراپرٹیوں کو بانٹنا، دینا شروع کر دیا، اپنے جو کچھ وسائل تھے، ان کے اندر حقیقی خوشی آئی۔ ایسے نہیں کلام میں یہی اس لیے لکھا ہے، دینا لینے سے مبارک تر ہے۔ حقیقی خوشی اس میں ہے، خدا کے ساتھ اٹیچ ہونا، چیزوں سے ڈیٹیچ ہونا، خدا کے ساتھ اٹیچ ہونا، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ ماننا، اس کو زندگی دینا، اس کے کلام کی تابع داری کرنا، دعا کرنا، پرستش کرنا، ایمان میں بڑھنا، خدا کے ساتھ رابطہ رکھنا، خدا کی حضوری میں رہنا، یہ حقیقی خوشی ہے، چیزوں میں نہیں ہے۔ حقیقی خوشی خداوند یسوع مسیح میں ہے، اس کو اپنے دل میں جگہ دیں۔ اگر آپ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتے ہیں تو میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ کے اندر زندگی کے چشمے پھوٹیں گے، آپ کے اندر حقیقی خوشی آ جائے گی، آپ حیران ہو جائیں گے۔ میرے پیچھے دعا کریں۔ اے خداوند یسوع مسیح، میں اقرار کرتا ہوں تو میری زندگی کا مالک ہے، میرے دل میں آ، میرے گناہوں کو معاف کر۔ میں تجھے اپنی زندگی کا مالک اور خداوند مانتا ہوں، تو ہی نجات دہندہ ہے۔ میرے گناہوں کو اپنے لہو سے دھو کر پاک کر دے۔ آج سے میں نئی زندگی شروع کرتا ہوں، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، اپنا شخصی نجات دہندہ مانتا ہوں۔ اور میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں جس وقت اس کلام کو سن رہے ہیں، خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے، حقیقی خوشی آپ کے اندر لائے۔ آپ چیزوں کو پیار نہ کریں، خدا کو پیار کریں اور اس کے لوگوں کو پیار کریں، یہی حقیقی خوشی آپ کے اندر آئے۔ مسیح خداوند کے وسیلے سے آمین۔ گاڈ بلیس یو۔